चाहती हूँ, मैं यहाँ पुंछ के लोगों को अपील करना चाहती हूँ। हम कोई फतवा लेके नहीं आए हैं, ना ही हम कोई खुदा ना खास्ता कोई धमकी या ब्लैकमेल करने की बात कर रहे हैं। मैं सिर्फ उनसे मुफ्ती साहब की जो कारकर्दगी रही है, जो हमने यहाँ काम किए हैं, और जो इस वक्त हिंदू मुस्लिम पहाड़ी गुजर सबको इकट्ठा करने वाली जो बात कर रही है, एक ही पार्टी कर रही है, तो उसके वास्ते पार्लियामेंट में जाना है। यहाँ बहुत दिक्कतें हैं लोगों को। जैसे जितने भी लोग मुझे इन दिनों से मिल रहे हैं, बेरोजगारी सबसे ज्यादा है पूरे जम्मू कश्मीर में है, मगर यहाँ बैकवर्ड इलाका होने की वजह से ज़्यादा है। बड़े बहुत ही हाईली एजुकेटेड लोग हैं। यहाँ मेडिकल फैसिलिटी ना होने के बराबर है, क्योंकि हमने हर जगह तकरीबन मेडिकल कॉलेज दिए, यहाँ मेडिकल कॉलेज नहीं है। इसी तरह यहाँ बिजली की बहुत हालात ख़राब है। यहाँ मुफ्ती साहब ने परनाई प्रोजेक्ट शुरू किया था, अभी मुझे मालूम नहीं उसका क्या स्टेटस है। बिजली फीस बहुत, मेरे पास गरीब लोग आए, उन्होंने कहा BPL APL, तो हमारी भी बिजली फीस बहुत ज़्यादा हो गई है। इसी तरह डेली वेजेस के बड़े इश्यूज हैं, जिनको हमने रेगुलर करने के लिए फाइनेंशियल सपोर्ट भी रखा था, मगर उसके बाद सरकार गिर गई। वो बेचारे यहाँ वही उनको मिलती है दिहाड़ी, हालांकि लद्दाख में इन्होंने मिनिमम वेजेस इम्प्लीमेंट किया। इसी तरह जम्मू कश्मीर पुलिस के लोगों में पे नॉर्म मिलती है। और इश्यूज तो बहुत सारे हैं जिसका कोई शुमार ही नहीं है। मुगल रोड पे टनल होना चाहिए, क्योंकि ये रास्ते बहुत ही जरूरी है यहाँ के लोगों के लिए। मगर मैं आज लोगों से अपील करना चाहती हूँ, बहसत एक बहन, एक माँ, एक बेटी, कि मैं आपके पास आई हूँ, बहुत उम्मीदों से आई हूँ, बहुत आशा लेके आई हूँ, और आप लोग मुझ पे भरोसा करें, जिसके लिए मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। उसमें कोई कम्युनिटी, कोई मजहब की बात नहीं है, सब लोग मुझसे मिल रहे हैं, और मैं उम्मीद करती हूँ 25 तारीख को वो निकलेंगे और वोट डालेंगे। एक तो ये बात है। दूसरी बात मैंने कल राजौरी में भी बताई, यहाँ बड़ा माहौल बहुत ही ज्यादा खौफजदा किया हुआ है। एक जमात, जैसे मैंने कहा पहले ही, कि वो कहती है कि पीर मुरीदी के नाम पे अगर आप वोट नहीं दोगे तो आपको बद्दुआ लग जाएगी, पता नहीं क्या होगा। तो मेरे ख्याल में ये बहुत ज्यादती है, खासकर जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो नौजवान है, जो समझदार है, कि वोट आपको अपनी डेवलपमेंट के लिए देना होता है। आप डॉक्टर इलाज के लिए होता है, पीर अलग चीज के लिए होता है, मेंबर पार्लियामेंट का काम अलग होता है। सो हर एक का अपना अपना काम होता है। तो इसलिए ये फतवे लाना, फिर कहना कि औरतों के ऊपर बैत मत करो किसी और के, मुझे लगता है आजकल के ज़माने में 21वीं सदी में ऐसी बातें करना, और वो भी जो हम मुसलमान हैं, मुसलमान बहैसियत मुसलमान, जो बहुत ही साइंटिफिक रिलीजन है, उसमें इस किस्म की दकियानुसी बातें करना, मैं समझती हूँ ये इस्लाम के खिलाफ भी है। और इंसानियत, सबसे बड़ा हमारा मजहब इंसानियत है, इंसानियत के खिलाफ है। दूसरी जमात निकली है, वो मैंने पहले भी कहा, वो बीजेपी के कंधे पे बंदूक रख के चलाना चाहती है। उनको मालूम है उनकी जमानत जब्त होनी है, मगर उसके बावजूद वो निकले हैं इस भरोसे पे कि कश्मीर में कोई ऐसा हादसा हो सकता है, कोई ऐसे वाकयात हो जाए कि वहाँ वोटिंग कम हो और यहाँ वोट डिवाइड हो जाए, और महबूबा मुफ्ती किसी तरह से पार्लियामेंट में ना पहुंचे। उसके बारे में जनरल में ये भी कहना चाहती हूँ कि मुझे खदशे हैं। इस वक्त मुझे खदशा है, जो लोगों का माहौल है वो PDP के हक में है, खासकर जवानों में, पढ़े लिखे लोगों में। जो माहौल है वो ये बन रहा है कि अगर जम्मू कश्मीर में अगर कोई आवाज़, जो हमारी बेरोजगारी, बेकारी, हमारे मसले, हमारे तशक्कुस, हमारी पहचान, मतलब बीजेपी तो कह रही थी यहाँ इंडस्ट्री लगाएंगे, रेत बाजरी भी अब बाहर के लोगों को दे रहे हैं। वो हमारी जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो भी बाहर के लोग, शराब की दुकानें, उसका लाइसेंस बाहर के लोगों को पीने के लिए यहाँ। तो जिसका ये बहुत ही नुकसान ये हो रहा है कि हमारे बच्चे ड्रग एडिक्ट हो रहे हैं, बेरोजगारी पूरे है। तो अगर कोई बात कर सकता है, वो लोगों को लगता है कि वो PDP के प्लेटफॉर्म पे वो बात हो सकती है। इसलिए उसको रोकने के लिए मुझे डर है, क्योंकि भी पहलगाम में आज तक कभी भी टूरिस्ट पे हमला नहीं हुआ है, कभी भी टूरिस्ट पे हमला नहीं हुआ। ये जो हमले हो रहे हैं, इसका मुझे लगता है गवर्नमेंट को इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए, इसका देखना चाहिए उस जमात के साथ इसका कनेक्शन तो नहीं है जो जम्मू कश्मीर में सबसे ज्यादा हवाला पैसा जिन्होंने मिलिटेंसी के लिए लाया है। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहती हूँ, अगर आप लोग पता करना चाहें आपको पता चलेगा कि हवाला का पैसा कश्मीर में मिलिटेंट्स तक, कश्मीरी जो लीडर थे उन तक किस ने पहुंचाया, और वो कनेक्शंस उनकी अभी भी दुरुस्त हैं, बिल्कुल बाकी हैं उनके वो कनेक्शंस, और वो उन कनेक्शंस का इस्तेमाल करके
اس وقت کچھ بھی کروا سکتی ہے تاکہ کشمیر میں پولنگ جو ہے کم رہے. تو مجھے تعجب ہے کہ بی جے پی جو بڑے اپنے آپ کو دیش بھکت کہتے ہیں ایسی جماعتوں کا بھی ساتھ دے رہے ہیں کہ جو حوالہ میں ملوث رہے ہوں, جنہوں نے کشمیر میں جو خون خرابہ ہوا ہے اس میں ان کا ڈائریکٹ رول رہا ہے, کیونکہ پیسہ پاکستان سے جو آیا وہ انہی کے ذریعے, حوالہ کے ذریعے لوگوں تک پہنچا, اور کچھ پہ انہوں نے اپنا بزنس بھی اسٹیبلش کیا. سارا پیسہ تو نہیں گیا وہاں, کچھ پہ اپنا بزنس بھی اسٹیبلش کیا. تو میری یہی ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا کو سوچنا چاہیے کہ آج جو نوجوان نکل رہا ہے بڑے شوق سے نکل رہا ہے, وہ ووٹ کا استعمال کرنا چاہتا ہے, پتھر کا استعمال نہیں کرنا چاہتا ہے, بندوق کا استعمال نہیں کرنا چاہتا ہے, تو اس کو وہ ناکام نہ ہونے دیں. اگر آج انہوں نے پھر الیکشن میں, جیسے میں نے سنا ہے, جیسے ہم دیکھتے بھی ہیں, چاہے وہ مذہبی لیڈر ہو, چاہے وہ علماء ہو, چاہے وہ آفیسر ہو, سب کو دمکایا جا رہا ہے. اور اس میں مجھے خوشی ہے, مجھے فخر ہے کہ جو قوم ہے, پہاڑی قوم بڑی بہادر قوم ہے, بڑے دلدار قوم ہے, مگر کچھ لوگوں کو اتنا زیادہ تنگ کیا جا رہا ہے, ان کو تھریٹن کیا جاتا ہے کہ آپ کی پروموشن روک لیں گے, آپ کا ٹرانسفر کر دیں گے, آپ کے ساتھ یہ کریں گے, وہ کریں گے. تو اس کی وجہ سے کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو دباؤ میں آ کے اس وقت گاؤں میں جا کے لوگوں کو, غریب لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ کرو, یہ کرو, جو میں سمجھتی ہوں کہ الیکشن میں مداخلت ہے. ملازموں کو اس میں انوالو نہیں کرنا چاہیے, وقف بورڈ کو اس میں انوالو نہیں ہونا چاہیے کہ جو علماء حضرات کو بلا کے لائے, ان کو ڈائریکشن دے. ووٹ تو ہمارے سمویدھان نے ہم کو حق دیا ہے, ہم کس کو ووٹ ڈالیں یہ ہماری مرضی ہے. ابھی تو سمویدھان تو ابھی ہے نا, زندہ ہے, ابھی تو نہیں بدلا ہے. تو اگر آپ اس کو چینج کرنا چاہتے ہیں, اس طرح لوگوں کا ووٹ کا حق بھی ان سے چھیننا چاہتے ہیں, میں سمجھتی ہوں جموں کشمیر ایک بڑی سینسیٹیو اسٹیٹ ہے, بارڈر اسٹیٹ ہے. ابھی ہم نے پہلے ہی دیکھا یہاں 87 کے الیکشن میں دھاندلی ہونے کی وجہ سے کتنا ہمیں خون خرابہ دیکھنا پڑا. تو میں امید کرتی ہوں کہ پرائم منسٹر اس میں خود انٹروین کریں گے اور اس قسم کی کوئی چال بازی یہاں نہیں ہونے دیں گے جس سے کشمیر کا الیکشن کے دن ماحول خراب کیا جائے, وہاں کوئی ایسے حادثات کیے جائے. یا یہاں پر جو ہم نے دیکھا, جو ہمارا ایکسپیرینس رہا سری نگر میں, جو پی ڈی پی ڈومینیٹڈ ایریاز تھے وہاں پولنگ بہت سلو کروائی گئی. جو ہمارے خلاف, وہ ڈیپینڈنگ, وہ کوئی ضروری نہیں کون سی پارٹی ہے, جو بھی پی ڈی پی کو کے خلاف ہے وہاں پولنگ بہت نارمل چلی. تو کہیں یہاں بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے. تھینک یو سو مچ. اینی کوشچنس پلیز آپ پوچھ سکتے ہیں. جیسے آپ کا اس سے قبل نظریاتی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ رہا ہے, لیکن لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ کے حساب سے پیر پنچایت کے اندر مزید جو ہے وہ آپ کا کیا کچھ نظریہ ہے؟ نہیں, ایک تو میں ٹنل کے حق میں ہوں کیونکہ مفتی صاحب نے یہ روڈ بنایا, ان کو اللہ تعالیٰ نے موقع نہیں دیا. میرے خیال میں یہ ٹنل بھی بن چکا ہوتا ہے, یہ بہت ضروری ہے کیونکہ کنیکٹ. دوسرا میڈیکل کالج, یہاں میں نے سنا کہ چھوٹے چھوٹے ٹیسٹ کے لیے جموں سری نگر بھاگنا پڑتا ہے, جو 5-5, 6-6, 7-7 گھنٹے کا سفر ہے, اور اتنا امپورٹنٹ سینٹر ہے یہ. یا میڈیکل کالج ہونا چاہیے. جیسے لورن ٹنگ مرگ روڈ بن جاتا ہے تو ٹورزم کی بہت ہی میپ پہ آ سکتا ہے یہ. اور بھی یہاں پونچھ میں بہت ساری ایسی جگہ ہیں جو ٹورزم کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے, وہ ہونا چاہیے. یہ میرا تو یہ خواب ہے کہ میں مفتی صاحب نے اگر کچھ کیا تو میں بھی کچھ کر سکوں, آواز اٹھا سکوں. اور میرے پاس کیا ہے اس وقت, اس سے پہلے بھی پی ڈی پی ان علاقوں میں جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ رکھ چکی ہے, تب میڈیکل کالج کے لیے پی ڈی پی نے کیوں سوچا؟ نہیں, ہر وقت ہر چیز نہیں ہوتی ہے, ہر چیز کا اپنا ٹائم ہوتا ہے. اب ہر چیز ہر جگہ نہیں دے سکتے ہو, ہر چیز کا اپنا ٹائم ہوتا ہے, باری ہوتی ہے. اب یہاں ہمیں لگا تھا کہ شاید راجوری کا میڈیکل کالج سفائز کرے گا, پر ہم یہاں دیکھتے ہیں جو حالات ہے اس کے لیے یہاں بھی میڈیکل کالج کی ضرورت ہے. بے روزگاری کے پر کیا کہنا چاہیے میم؟ یہ کہ 35% سے زیادہ بے روزگاری جموں کشمیر میں, جبکہ بی جے پی نے کہا تھا کہ 370 کے بعد یہاں بڑا کمال ہو جائے گا, یہاں انڈسٹری کھل جائے گی. کوئی زمین تو ہماری لے رہے ہیں مونگ پھلی کے دام, یہاں کے لوگوں کو نہیں دے رہے ہیں, باہر کے لوگوں کو دے رہے ہیں. کوئی انڈسٹری سیٹ اپ نہیں ہوئی, کوئی ہمارے نوجوانوں کو روزگار نہیں ملا. اوپر سے جو 5 ریکروٹمنٹس ہوئی ابھی تک 2019 سے لے کے آج تک, ہر میں وہ کمپنی انوالو تھی جو بلیک لسٹڈ ہے, جس کی وجہ سے وہ ساری کینسل کرنی پڑی. اس لیے نوجوان ہمارا بہت ہی زیادہ اس وقت جو ہے فرسٹریشن کا شکار ہو چکے ہیں. محبوبہ جی, کشمیر میں بھاجپا کی ایک سرپنچ کی ہتیا ہوتی ہے, ٹورسٹ پہ اٹیک ہوتا ہے, رجوری پونچھ میں ریگولر اٹیک ہو رہے ہیں, جوان شہید ہو رہے, کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ دیکھیے, بی جے پی تو دعویٰ کرتی ہے یہاں سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو گیا ہے. راجوری پونچھ ملیٹنسی سے بالکل کلیئر ہو گیا تھا, کلین ہو گیا تھا. اگر یہاں ہو رہی ہے تو ان کی ناکامی ہے. اور اگر کشمیر میں سرپنچ مارا گیا, پہلگام میں اٹیک ہوئے جو آج تک ٹورسٹ کا کوئی اٹیک, یہ ان کی سیکیورٹی لیپسز ہے. یہ لیپسز کہیں دوسری اس پارٹی حوالہ پارٹی کے ساتھ مکس ہو کے تو نہیں ہو رہے ہیں تاکہ وہاں ووٹنگ پرسنٹیج کم ہو.
ये तो देखने की जरूरत है। पीडीपी बार बार बीजेपी पे ब्लेम लगा रही है कि बीजेपी ने ये कर दिया, बीजेपी ने ये कर दिया। क्या पीडीपी को यह नहीं लगता है कि बीजेपी को जम्मू कश्मीर के अंदर इस तरह का रास्ता दिखाना है, पीडीपी का हाथ नहीं? अब तो पढ़े लिखे हैं, 300 पार उनकी सीटें हैं 2019 के बाद। जिस जमात के पास 300 सीटें उसको किसी स्टेट में जाने के लिए ये कोई वो वाला कश्मीर था कि वहां उनको परमिशन लेना पड़ता। उनकी एक लोगों ने उनको चुना, एक ताकत दी, तो आप कैसे रोक सकते हैं किसी को? अभी तो हम जमहूरी निजाम में रहते हैं ना, डेमोक्रेसी चलती है ना, ऑटोक्रेसी नहीं चलती है कि आप जिसको परमिशन दे वही आएगा, जिसको ना दे वो आए। तो वो तो अपने लोगों के वोट के बलबूते पे आए, तो आप क्या कैसे रोक सकते हैं? हमने रोका उनको 370 को छेड़ने से। हमने एजेंडा ऑफ अलायंस उनसे दस्तखत करवाया, जिसपे हमने अपनी शर्तों से उनसे बात मनवाई, और वो कोई जमात की ताकत नहीं, अगर किसी के पास 60 सीटें भी होती बीजेपी से वो करवाती जो हमने उनसे करवाया। नॉर्थ कश्मीर में मैम जैसे लोगों की जानिब से वोट टर्नआउट जो है देखा गया, बड़ी तादाद में लोगों ने शमूलियत अख्तियार की, तो साउथ कश्मीर में यही डर है इनको, यही डर सता रहा है जो हमारे मुखालिफ है, उनको यही डर सता रहा है कि अगर साउथ कश्मीर में भी इसी तरह वोटर निकला तो उनकी जमानत जब्त हो जाएगी। तो इसलिए मैं कह रही हूँ, मुझे डर है, मुझे खदशा है, ये जो हवाला पार्टी जो पैसा बांटती थी उस वक्त के कनेक्शंस का इस्तेमाल ना करे, और बीजेपी जो है कहीं इसमें लापरवाही ना बरते। वो बोले चलो हमारा काम निकल गया, महबूबा मुफ्ती अगर पार्लियामेंट में नहीं पहुंचती है, कुछ लोग मारे भी जाते हैं तो क्या फर्क पड़ता है, ऐसा एटीट्यूड नहीं होना चाहिए। थैंक यू सो मच।